बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्हाबुल उख्दूद के वाक़े के बारे में मुख्तलिफ़ रवायात मौजूद हैं। एक रवायत के मुताबिक हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ये वाक़या अहले फ़ारस का है। बाज़ रवायात में ये वाक़या यमन के लोगों का है और बाज़ रवायात में ये बनी इसराइल के लोगों का वाक़या बयान किया जाता है। लेकिन मसंद अहमद में ये वाक़या तफसील से बयान किया गया है। चुनांचे मसंद अहमद की रवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगले ज़माने में एक बादशाह था, उसके यहाँ एक जादूगर था। जब जादूगर बूढ़ा हो गया तो उसने बादशाह से कहा कि अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ और मेरी मौत का वक्त आ रहा है, मुझे कोई बच्चा सौंप दो तो मैं उसे जादू सिखा दूँ। चुनांचे एक ज़हीन लड़के को वो तालीम देने लगा। लड़का इसके पास जाता तो रास्ते में एक राहिब का घर पड़ता, जहाँ वो इबादत में और कभी वाज में मशगूल होता। ये भी खड़ा हो जाता और इसकी इबादत के तरीके को देखता और उसकी वाज़ो नसीहत सुनता। आते जाते वो यहाँ पर अक्सर रुक जाया करता था। इस वजह से इसे घर पहुँचने और जादूगर के यहाँ जाने में अक्सर देर हो जाया करती और इसे जादूगर भी मारता और माँ बाप भी इसके देर से पहुँचने की वजह से मारते। एक दिन इस बच्चे ने राहिब के सामने अपनी ये शिकायत बयान की। राहिब ने कहा कि जब जादूगर तुझसे पूछे कि क्यों देर लग गई तो कह देना घर वालों ने रोक लिया था, और घर वाले पूछे तो कह देना कि आज जादूगर ने रोक लिया था। इसी तरह एक ज़माना गुजर गया। एक तरफ तो वो जादू सीखता था और दूसरी तरफ कलामुल्लाह और अल्लाह ताला का दीन सीखता था। एक दिन उसने रास्ते में देखा कि एक बहुत ज़बरदस्त और हैबतनाक जानवर खड़ा था और उसने लोगों की आमदोरफ्त बंद कर रखी थी। इधर वाले उधर और उधर वाले इधर नहीं आ सकते थे और सब लोग इधर उधर हैरानों परेशान खड़े थे। उसने अपने दिल में सोचा कि आज मौका है कि मैं इम्तिहान कर लूं कि राहिब का दीन अल्लाह को पसंद है या जादूगर का। उसने एक पत्थर उठाया और ये कहकर इस पर फेंका कि ए अल्लाह, अगर तेरे नजदीक राहिब का दीन और इसकी तालीम जादूगर के अमर से ज्यादा महबूब है तो तू इस जानवर को इस पत्थर से हलाक कर दे ताकि लोगों को इस बला से निजात मिले। पत्थर के लगते ही वो जानवर मर गया और लोगों का आना जाना शुरू हो गया। फिर जाकर उसने राहिब को खबर दी तो उसने कहा, प्यारे बच्चे, तू मुझसे अफजल है, अब अल्लाह ताला की तरफ से तेरी आजमाइश होगी। अगर ऐसा हुआ तो तुम किसी को मेरे बारे में कुछ ना बताना। अब इस बच्चे के पास बीमार और ज़रूरतमंद लोगों की भीड़ लग गई और इसकी दुआ से मादरदार अंडे, कोड़ी और हर किस्म के बीमार अच्छे होने लगे। बादशाह के एक नाबीना वजीर को भी इस लड़के के बारे में मालूम हुआ तो वो बहुत ज्यादा तोहफे तहाइफ लेकर इसके पास हाजिर हुआ और कहने लगा, अगर तू मुझे शिफा दे दे तो ये सब तुझे दे दूंगा। उस लड़के ने कहा कि शिफा मेरे हाथ में नहीं, मैं किसी को शिफा नहीं दे सकता, शिफा देने वाला एक अल्लाह ही है। अगर तू इस पर ईमान लाने का वादा करे तो मैं इससे दुआ करूं। वजीर ने वादा किया कि अगर मैं ठीक हो गया तो मैं तेरे रब पर ईमान ले आऊंगा। फिर इस लड़के ने वजीर के लिए दुआ की तो अल्लाह ताला ने उसे शफा दे दी। इसके बाद वो वजीर बादशाह के दरबार में आया और जिस तरह अंधा होने से पहले काम करता था वैसे ही काम करने लगा, मगर अब इसकी आंखें ठीक थीं। बादशाह को ये देखकर सख्त ताज्जुब हुआ और उसने पूछा कि तुझे आंखें किसने दी? उसने कहा, मेरे रब ने। बादशाह ने पूछा कि हाँ, यानी मैंने? वजीर ने कहा, नहीं नहीं, मेरा और तेरा रब अल्लाह है। बादशाह ने कहा, अच्छा, तो क्या मेरे सिवा तेरा कोई और रब भी है? वजीर ने कहा, हाँ, मेरा और तेरा रब अल्लाह ताला है। अब उसने इसे मारना पीटना शुरू कर दिया और तरह तरह की तकलीफें और इज़ाएं पहुंचाने लगा और पूछने लगा कि तुझे ये तालीम किसने दी? आखिर वजीर ने बता दिया कि इस बच्चे के हाथ पर मैंने इस्लाम कबूल किया। फिर बादशाह ने इस बच्चे को बुलवाया और कहा कि लगता है कि अब तो तुम जादू में खूब माहिर हो गए हो, इसी वजह से अंधों को बीना और बीमारों को तंदुरुस्त करने लग गए हो। उस बच्चे ने कहा कि ये गलत है, ना तो मैं किसी को शिफा दे सकता हूँ और ना ही जादू किसी को शिफा दे सकता है, शिफा तो अल्लाह ताला के हाथ में है। बादशाह कहने लगा, हाँ, यानी कि मेरे हाथ में, क्योंकि अल्लाह तो मैं ही हूँ। उसने कहा, हरगिज नहीं। बादशाह ने कहा कि इसका मतलब है कि तुम मेरे सिवा किसी और को रब मानते हो। लड़के ने कहा कि हाँ बिल्कुल, मेरा और तुम्हारा रब अल्लाह ताला है। ये सुनकर बादशाह ने इस लड़के को भी तरह तरह की सजाएं देनी शुरू कर दी, यहाँ तक कि उसने राहिब का पता लगा लिया। फिर राहिब को बुलाकर उसने कहा कि तू इस्लाम छोड़ दे और इस दीन से पलट जा। राहिब ने इनकार किया तो इस बादशाह ने जुल्म की इंतहा कर दी और आरे से इस राहिब के चेहरे को चीर दिया और ठीक 2 टुकड़े कर कर फेंक दिया। फिर उसने नौजवान से कहा कि तू भी दीन से फिर जा।
مگر اس نوجوان نے بھی انکار کر دیا۔ اس پر بادشاہ نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اس کو فلاں فلاں پہاڑ پر لے جاؤ اور اس کی بلند چوٹی پر پہنچ کر پھر اسے اس کے دین چھوڑ دینے کو کہے، اگر مان لے تو ٹھیک ہے ورنہ وہیں سے اسے دھکا دے دے۔ چنانچہ سپاہی اس لڑکے کو لے کر پہاڑ پر چلے گئے۔ جب وہاں سے دھکا دینے لگے تو اس لڑکے نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ مجھے ان کے ظلم سے نجات دلا۔ اس دعا کے ساتھ پہاڑ ہلا، زلزلہ آیا اور وہ سب سپاہی پہاڑ سے نیچے لڑک گئے، لیکن وہ بچہ بچ گیا۔ وہ وہاں سے اترا اور ہنسی خوشی اس ظالم بادشاہ کے پاس واپس آ گیا۔ بادشاہ نے کہا کہ یہ کیا ہوا، میرے سپاہی کہاں ہیں؟ لڑکے نے کہا کہ میرے اللہ نے مجھے ان سے بچا لیا۔ پھر بادشاہ نے کچھ اور سپاہی بلوائے اور ان سے بھی یہی کہا کہ اسے کشتی میں بٹھا کر لے جاؤ اور سمندر کے بیچوں بیچ ڈبو کر چلے آؤ۔ یہ سپاہی اس لڑکے کو لے کر چلے اور سمندر کے بیچ میں پہنچ کر جب انہوں نے اسے سمندر میں پھینکنا چاہا تو اس نے پھر وہی دعا کی کہ اے اللہ جس طرح چاہ مجھے ان سے بچا۔ اچانک ایک موج اٹھی اور وہ سپاہی سارے کے سارے سمندر میں ڈوب گئے، صرف وہ لڑکا باقی رہ گیا۔ یہ پھر بادشاہ کے پاس آیا اور کہا کہ میرے رب نے مجھے ان سے بھی بچا لیا۔ پھر اس لڑکے نے بادشاہ سے کہا کہ اے بادشاہ تو جو چاہے کر لے، مجھے ہلاک نہیں کر سکتا۔ ہاں جس طرح میں کہوں اگر تو اسی طرح کرے تو پھر میری جان نکل جائے گی۔ بادشاہ نے اس سے پوچھا کہ کیا کروں؟ تو وہ کہنے لگا کہ تمام لوگوں کو ایک میدان میں جمع کرو، پھر کھجور کے تنے پر سولی چڑھاؤ اور میرے ترکش میں سے ایک تنکا نکال کر میری کمان پر چڑھاؤ اور پھر بسم اللہ ربی حاذل غلام یعنی اسی اللہ کے نام سے جو اس بچے کا رب ہے کہہ کر وہ تیر میری طرف پھینکو، وہ مجھے لگے اور اس سے میں مروں گا۔ چنانچہ بادشاہ نے یہی کہا، تیر اس لڑکے کی کن پٹی میں لگا اور اس نے اپنا ہاتھ اس جگہ رکھ لیا اور پھر وہ شہید ہو گیا۔ اس کے اس طرح شہید ہوتے ہی لوگوں کو اس کے دین کی سچائی کا یقین آ گیا اور چاروں طرف سے یہ آوازیں اٹھنے لگیں کہ ہم سب اس بچے کے رب پر ایمان لے آئے۔ یہ دیکھ کر بادشاہ کے مقرب لوگ بہت گھبرائے اور بادشاہ سے کہنے لگے کہ ہم اس لڑکے کی ترکیب سمجھ ہی نہیں پائے، اس کے اس طرح سے مرنے کی وجہ سے لوگ اس کے مذہب پر ہو گئے ہیں۔ ہم نے تو اسے اسی لیے قتل کیا تھا کہ کہیں یہ مذہب پھیل نہ جائے، لیکن وہ ڈر تو سامنے ہی آ گیا اور سب مسلمان ہو گئے۔ بادشاہ نے کہا کہ اچھا یہ کرو کہ تمام محلوں اور راستوں میں خندقیں کھدواؤ اور ان میں لکڑیاں بھرو اور اس میں آگ لگا دو، جو اس دین سے پھر جائے اسے چھوڑ دو اور جو نہ مانے اسے اس آگ میں ڈال دو۔ ان مسلمانوں نے صبر و ضبط کے ساتھ آگ میں جلنا منظور کر لیا اور اس میں کود کود کر گرنے لگے، حتیٰ کہ ایک عورت جس کی گود میں ایک چھوٹا سا دودھ پیتا بچہ تھا وہ ذرا سا ہچکچائی تو اس بچے کو اللہ تعالیٰ نے بولنے کی طاقت دے دی اور اس نے کہا کہ اماں کیا کر رہی ہو، تم تو حق پر ہو، صبر کرو اور اس میں کود پڑو۔ اصحاب الاخدود کے واقعے کا ذکر قرآن مجید کی سورۃ البروج میں کیا گیا ہے۔ اس میں ایک لڑکے نے اپنی ہمت، صبر اور قربانی سے اپنی قوم کو شرک سے بچا کر توحید کا راستہ دکھایا۔ اصحاب الاخدود یعنی خندقوں والے۔ اخدود عربی زبان میں خندقوں کو کہا جاتا ہے، یعنی بہت بڑے بڑے گھڑے۔ اس واقعے میں ایک کافر قوم نے مسلمانوں کو بہت بڑی بڑی خندقیں کھود کر ان میں آگ جلا کر پھینک دیا تھا اور انہیں زندہ جلا دیا تھا۔ قرآن مجید کی سورۃ البروج میں اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو اس طرح سے بیان فرمایا ہے، خندقوں کے کھودنے والے ہلاک کر دیے گئے، یعنی آگ کی خندقیں جس میں ایندھن جھونک رکھا تھا، جبکہ وہ ان کے کناروں پر بیٹھے ہوئے تھے اور جو سختیاں اہل ایمان پر وہ کر رہے تھے ان کو سامنے دیکھ رہے تھے۔ ان کو مومنوں کی یہی بات بری لگتی تھی کہ وہ اللہ پر ایمان لائے ہوئے تھے اور جو غالب اور قابل ستائش ہے۔